अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर सईद अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज इस्लामाबाद में बड़ी बड़ी ख़बरें थी और जो अदालतों की बड़ी ख़बरें थी उन तमाम ख़बरों में इमरान खान का ज़िक्र था। इमरान खान से मुतल्लिक़ फ़ैसले थे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फ़ैसला किया कि इमरान खान को आइंदा जो 16 मई है तारीख़, उसके ऊपर अदालत में पेश किया जाए। वीडियो लिंक के ज़रिए उनका जो अदालत में हाज़िरी है वो यकीनी बनाई जाए। साथ में जो सेशन कोर्ट थी वहाँ पर उनकी जो इद्दत में निकाह का केस है उनका और बुशरा बीबी के ख़िलाफ़, उस केस की समाअत थी। उस पर आज कुछ आर्गूमेंट्स किए 1 घंटे तक रिजवान अब्बासी ने, और उसके बाद फिर वो मामला कल तक टल गया क्योंकि जज साहब ने जाना था 2:30 बजे कहीं पर और वकील साहब भी ताख़ीर से आए। इसके साथ जो तीसरा अहम मुकदमा था वो 190 मिलियन पाउंड जिसमें इमरान खान गिरफ़्तार हैं, उसमें उनकी दरख्वास्त ज़मानत पर फ़ैसला महफूज कर लिया गया है जो आइंदा हफ्ते सुनाए जाने का इम्कान है। लेकिन इन तीनों केसेस से के साथ जुड़ा जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो इंस्टीट्यूशनल रिस्पॉन्स देने का फ़ैसला किया था, जो एग्जेक्टिव की मुदाखलत थी, उसके ऊपर बात करेंगे। जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 लार्जर बेंचेस ने वफाक को और तमाम फ़रीक़ैन को नोटिस जारी करके जवाब तलब कर लिया है। उस केसेस में एजेंसीज़ को भी नोटिस जारी किए गए हैं और ये कहा गया है कि ये कैसे ये तमाम तर जो एग्जेक्टिव की मुदाखलत है और जो मेलाफाइडी और मेलिशियस और डेफेमेटरी कैंपेन्स चल रही हैं जजेस के ख़िलाफ़, इनके पीछे कौन है, उन तमाम किरदारों को बेनकाब करने का फ़ैसला किया गया है। और इसके साथ साथ जस्टिस बाबर सद्दार ने जो नया ख़त लिखा है उसमें उन्होंने बराह रास्त सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के टॉप मैनेजमेंट के पैगाम का जिक्र किया है कि उन्हें पैगाम पहुंचाया गया कि वो बैक ऑफ कर लें अपने केसेस की समाअत करने से, और उस केसेस में जिस तरीके से वो प्रोसीडिंग्स कर रहे हैं उनको ये कहा गया कि ख़त्म कर दें। ये पैगाम पहुंचाया गया। इन तमाम इशूज़ पर बात होगी। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल लाइक नहीं किया तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज जो चीफ़ जस्टिस हैं उनकी सरबराही में जो बेंच था उसने फ़ैसला महफूज कर लिया। इमरान खान की दरख्वास्त ज़मानत पर आर्गूमेंट्स हुए। नैब की तरफ से अमजद परवेज़ ने दलाइल दिए, उन्होंने मुखालफत की दरख्वास्त ज़मानत की और ये कहा कि इमरान खान को ज़मानत पर रिहा ना किया जाए। ताहम लतीफ़ खोसा ने भरपूर दलाइल दी और ये कहा कि जो तमाम तर इल्ज़ामात आयद किए गए हैं ये तमाम चीज़ें ट्रायल में साबित होंगी और उस की बुनियाद के ऊपर फ़ैसला होगा कि क्या इमरान खान ने कोई जुर्म किया है नैब के कानून के मुताबिक या नहीं। इस स्टेज के ऊपर इमरान खान को बिहाइंड द बार्स यानी जेल में नहीं रखा जा सकता। इसी बुनियाद के साथ उन्होंने अपने आर्गूमेंट्स कंप्लीट किए, जिसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फ़ैसला महफूज कर लिया है जो आइंदा हफ्ते सुनाए जाने का इम्कान है। दूसरी तरफ इद्दत में निकाह केस है जिसमें उन्हें सज़ा हुई, वो मुकदमा सेशन कोर्ट ने कल तक मुलतवी कर दिया है। उसमें कल समाअत मुकम्मल होने और फ़ैसला महफूज होने का इम्कान है। और इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अब परसों की तारीख मुकर्रर कर दी है। जो नैब तरमीम का केस है उसमें इमरान खान ने क्योंकि ये कहा था कि जो तरमीम है हुकूमत ने जो की हैं, PDM हुकूमत ने, ये पर्सन स्पेसिफिक लेजिस्लेशन है, ये हुकूमत ने ज़ाती फ़ायदे के लिए अपने करप्शन केसेस को ख़त्म करने के लिए ये तरमीम की थी और नैब कानून में तब्दीलियाँ कर दी थी। लिहाजा इस बुनियाद के ऊपर इन तरमीम को कलअदम करार दे दिया था साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने, और उसके बाद फिर वफाकी हुकूमत ने चैलेंज किया, अपील दायर की और ये कहा कि ये जो तरमीम हैं ये दुरुस्त हैं। लिहाजा इन तरमीम का जो फ़ैसला था साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल का, उसको कलअदम करार देकर इन तरमीम को जो पार्लियामेंट ने मंजूर की थी उन्हें बहाल किया जाए। इसके ऊपर अदालत ने कहा कि क्योंकि इमरान खान इसमें मेन फ़रीक हैं, दूसरी तरफ जो वफाकी हुकूमत है उसका भी वही मौक़िफ़ है। नैब ने भी वफाकी हुकूमत की हिमायत कर दी कि बिल्कुल जो हमारे इख्तियारात कम किए गए हैं बिल्कुल दुरुस्त हैं। लिहाजा नैब खुद ये एडमिट कर रहा है कि उनकी जो इख्तियारात से तजावुज़ था वो जो करते थे उसका उन्होंने एतराफ़ करते हुए ये कहा कि जो वफाकी हुकूमत कह रही है हम उसके साथ हैं। उन्होंने उन्हीं के आर्गूमेंट्स को जो है वो साथ ले लिया है। दूसरी तरफ ये कहा फिर अदालत ने कि अब इमरान खान को सुनना पड़ेगा, और इमरान खान ने क्योंकि कहा है कि वो ख़ुद अदालत में पेश होकर अपनी जो गुजारिशात हैं और आर्गूमेंट्स हैं वो करना चाहते हैं। ऑल्दो कि इसके ऊपर चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि कॉम्प्लेक्स कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर है, लेकिन इसके ऊपर उन्होंने कहा कि सुन लेते हैं इमरान खान साहब को भी और वीडियो लिंक का इंतज़ाम किया जाए। वीडियो लिंक का इंतज़ाम होगा या नहीं, बहुत से माहिरीन ये समझते हैं कि शायद इमरान खान को मंजर पर आने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। शायद ये कम्युनिकेशन होगी भी तो उस दिन सुप्रीम कोर्ट जो बराह रास्त नशर करती है तमाम प्रोसीडिंग्स को, शायद वो नशर नहीं होंगी और शायद ये वीडियो लिंक का इंतज़ाम भी ना हो सके, और शायद इमरान खान को अदालत में वीडियो लिंक के ज़रिए भी हाज़िरी की इजाज़त ना मिल सके मुख्तलिफ़ वजूहात की बुनियाद के ऊपर। क्योंकि अब तक इससे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया, उस पर अमल नहीं हुआ, इलेक्शन कमीशन ने ऑर्डर किया, उस पर अमल नहीं हुआ, और सेशन कोर्ट ने ऑर्डर किया, उसके ऊपर भी अमल नहीं हुआ था। दूसरी तरफ जो अहम मुकदमा था
اسلام آباد کی جو ہائی کورٹ ہے اس کے خلاف جو ایک مہم چل رہی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے خط لکھا. خط کے جواب میں پھر پروسیڈنگز چلی اور یہ کہا گیا کہ کوئی مداخلت نہیں ہے. لیکن آج ایک نیا خط جسٹس بابر ستار نے جو ریسنٹلی ان کے خلاف جو اعتراضات عائد کیے گئے ان کے خلاف آڈیو لیکس کیس میں، جو آڈیو لیکس جو خفیہ طریقے سے ویڈیو ریکارڈنگز کی جاتی تھی، ان کی سماعت کے دوران انہیں ایک پیغام پہنچایا گیا. انہوں نے اس خط کا حوالہ دیا اور یہ کہا کہ انہیں یہ پیغام پہنچایا گیا جس میں یہ کہا گیا کہ جو ٹاپ مینجمنٹ ہے ملٹری کی اسٹیبلشمنٹ کی، اس کی طرف سے یہ پیغام ہے کہ وہ کسی بھی طریقے سے ان تمام چیزوں کو انویسٹیگیٹ نہ کریں. انہوں نے کہا کہ I was delivered a message on behalf of top officials of security establishment asking me to back off from extensive scrutiny of the existence and mode of surveillance. کہ یہ جو تمام تر طریقہ کار ہے کہ کیسے یہ ریکارڈنگز کی جاتی ہیں، سرویلنس کیسے ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو پورا اسکروٹنی کا عمل ہے اس تمام پروسیجر کا، وہ جسٹس بابر ستار صاحب سوال کر رہے تھے. آئی بی سے پوچھ رہے تھے، ایف آئی اے سے پوچھ رہے تھے، وہ پی ٹی اے سے پوچھ رہے تھے اور پیمرا سے پوچھ رہے تھے. لیکن انہوں نے بتایا کہ انہیں یہ خط موصول ہوا اور یہ پیغام پہنچایا گیا کہ آپ ان تمام چیزوں سے بیک آف کر لیں اور اس زیادہ کھینچا تانی میں نہ پڑیں اور ان زیادہ چیزوں کو انویسٹیگیٹ نہ کریں. انہوں نے یہ خط لکھا ہے اور اس کے بعد پھر اس کے اوپر اٹارنی جنرل نے بھی جواب دیا. انہوں نے کہا کہ ان کی اطلاع کے مطابق براہ راست کوئی ایسا نہ تو جو افسران ہیں سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کے، نہ وہ ایسی حرکت کرتے ہیں، نہ ہوتی ہے، اور انہیں امید ہے کہ ایسا ہوا بھی نہیں ہوگا. بہرحال یہ ان کا موقف ہے. لیکن دوسری طرف جو اہم ترین جو بات ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج جو انسٹیٹیوشنل رسپانس دینے کا فیصلہ کیا تھا کہ کیونکہ پہلے یہ بات کی جاتی رہی کہ جو ججز ہیں ان کو اگر کسی مداخلت کا سامنا تھا تو انہوں نے وہ رپورٹ کیوں نہیں کیا، اس کے اوپر ایکشن کیوں نہیں لیا، ان کے پاس پاورز تھیں. سو آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کے اوپر ایکشن بھی لے لیا. اب دیکھنا ہے کہ وہ ایکشن کتنا، اس کے اوپر کیا جو انسٹیٹیوشن ہے جوڈیشری وہ ان کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. اہم جو ڈیولپمنٹ ہوئی اس میں سب سے پہلے جو جسٹس بابر ستار، جسٹس محسن اختر کیانی ہیں، ان کا جو کیس تھا، ان کی جو توہین عدالت کا خط تھا، اس کے اوپر جو بینچ لارجر بینچ تشکیل دیا گیا تھا، چیف جسٹس عامر فاروق ہیں، جسٹس میاں گل حسن ہیں اور جسٹس ارباب محمد طاہر ہیں. اس کے موقع کے اوپر جو اسٹیٹ کونسل تھے وہ پیش ہوئے اور عدالت نے یہ کہا کہ جو سینئر صحافی متی اللہ جان کو انٹرویو دیا تھا وکیل جو ریفرنس دائر کرنے والے وقاص ملک ہیں، انہوں نے جو گفتگو کی تھی اس جو انٹرویو تھا اس میں، وہ توہین عدالت کے زمرے میں آتی ہے. یہ کہا گیا کہ اس میں بہت ڈیروگیٹری اور ڈیفیمیٹری الفاظ استعمال کیے گئے وکیل کی طرف سے، لہٰذا ان کو شو کوز نوٹس توہین عدالت کا جاری کر دیا گیا. صحافی متی اللہ جان صاحب کو کر دیا گیا، طلعت حسین صاحب کو کر دیا گیا اور پیمرا کو بھی نوٹس جاری کر کے ساتھ میں جو پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ صحافیوں کی تنظیم ہے اس کو بھی جو ہے وہ نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر لیا گیا ہے. 2 ہفتوں تک یہ سماعت ملتوی کر دی گئی ہے اور یہ کہا کہ پیمرا جو ہے وہ بھی اس میں جو انٹرویو کا اسکرپٹ ہے وہ عدالت میں پیش کرے، کیونکہ اس میں انہوں نے بہت سے ٹاؤٹس اور اس طرح کے لفظ استعمال کیے تھے جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کے بارے میں، جو وقاص ملک صاحب ہیں، ایڈوکیٹ ہیں. سو لہٰذا ان کے خلاف وہ پروسیڈنگز شروع کر دی گئی ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ اب پوری طرح کھڑی ہے کہ وہ اس طرح کے تمام جو الزامات جو سوشل میڈیا پر کیمپینز چل رہی ہیں اس کا رسپانس دے گی. دوسرا ہے مقدمہ جسٹس بابر ستار، ان کے خلاف جو مہم چلائی گئی اس کے اوپر آج اہم سماعت ہوئی اور اس میں جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس طارق محمود جہانگیری اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق پر مشتمل جو بینچ تھا، لارجر بینچ تھا، اس نے سماعت کی. اور جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ ہمارے معزز جج کے خلاف سوشل میڈیا پر کیمپین چلائی گئی اور یہ سٹنگ جج کے وہ معلومات بھی پبلک کی گئی جو عام بندہ نہیں نکال سکتا. انہوں نے کہا کہ جسٹس بابر ستار کی فیملی کے ذاتی معلومات سوشل میڈیا پر شیئر کیے گئے اور ذاتی معلومات یا تو کوئی سرکاری اداروں سے ہیک کر کے لے سکتا ہے یا پھر کسی ادارے نے یہ دیے ہیں. اس لیے عدالت نے کہا جسٹس محسن اختر کیانی نے کہ ہم اس کیس میں ISI، IB، MI سمیت تمام جو خفیہ ایجنسیز ہیں ان کے کردار کو دیکھیں گے کہ سٹنگ جج کے خلاف سوشل میڈیا پر کیمپین کے کیس پر اثر انداز ہونے اور جج کو پریشرائز کرنا اس کا مقصد تھا، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ مقدمات زیر سماعت ہیں جس میں آڈیو لیکس اہم ترین مقدمہ ہے. اور اس کے ساتھ جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ بڑا آسان ہے کہ یہ وارفیئر ہے، مگر یہ وارفیئر صرف عدلیہ کے لیے کیوں ہے؟ یہ توہین عدالت کی کارروائی ہے، ان کے خلاف ایسا ہے کہ آئندہ ان کے خلاف ایسے ایکشن لینا ہے تاکہ آئندہ ججز کے خلاف ایسی مہم نہ چلائی جائے. عدالت نے یہ بھی کہا کہ کسی میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ جج کو اپروچ کریں مگر یہ کام کرتے ہیں. لیکن انہوں نے کہا کہ ISI، FI، IB اور PTA سمیت تمام جو فریقین ہیں
उनको नोटिस जारी किए जाते हैं और उन्होंने कहा कि वजारत दिफा को भी नोटिस जारी किया जाता है क्योंकि जो तमाम एजेंसीज़ हैं वो उनके मातहत आती हैं। और उन्होंने कहा कि इन इदारों के ख़िलाफ़ टेक्निकल एक्सपर्ट्स हैं, इसी बुनियाद पर उन्होंने रिपोर्ट करना है और इन इदारों ने अपना अपना जवाब देना है। वजारत दिफा, अटर्नी जनरल को, वफाकी हुकूमत को, एडवोकेट जनरल को भी नोटिस जारी किए गए हैं। और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने कहा कि इस केस में जो भी मुलविस होंगे इनके संगीन नताइज उन्हें भुगतना पड़ेंगे। वजारत दिफा को इसीलिए नोटिस जारी कर रहे हैं क्योंकि सिक्योरिटी के तमाम जो इदारे हैं वो इनके मातहत हैं। और उन्होंने कहा कि हम एक ऐसा ऑर्डर पास करेंगे जिसमें बाकायदा सवालनामा तैयार किया जाएगा और वो तमाम फ़रीक़ैन से उनके सवालों के जवाब मांगे जाएंगे कि कैसे ये तमाम तर चीज़ें हो रही हैं। लेकिन अहम तरीन मालूमात क्योंकि जो उनके पासपोर्ट्स की डिटेल थी जस्टिस बाबर सत्तार की फैमिली की, वो लीक की गई, तो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि डीजी पासपोर्ट ही बताएंगे कि जो इन्फॉर्मेशन आपके पास थी वो कैसे सोशल मीडिया पर आ गई। और अदालत ने इसमें कोई लंबी तारीख नहीं दी और 1 हफ़्ते तक ये केस मुलतवी कर दिया है। लिहाजा अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट इसमें बिल्कुल स्लो नहीं आ रही और बहुत एग्रेसिवली अब इन तमाम केसेस को लेकर चला जा रहा है। और इसमें जो जो मुलविस होंगे और जो जो इन इदारों के लोग भी मुलविस होंगे उनके ख़िलाफ़ एक्शन लिया जाएगा। ये आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मैसेज भी दे दिया है। इसके ऊपर तफसीली तहरीरी हुक्मनामा भी जारी किया जाएगा। ये थे हालात जो अदालत में हुए। थैंक यू सो मच।